बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तर हम्द की महवर है वो ज़ात, तमाम तर सजूद की महवर है वो ज़ात, जो छुप जाए तो दुनिया उसे अल्लाह कहे और जब जब ज़ाहिर हो दुनिया उसे अलीउल अज़ीम कहे। आज की हमारी वीडियो का उन्वान अल्लाह इस्म है, ज़ात है या मायनी है। लोगों के खुद साख्ता शिर्क की जड़ें काटने के लिए ये ज़रूरी है कि इस बात की तह तक पहुंचा जाए कि लफ्ज़ अल्लाह की हकीकत क्या है, ये इस्म है या मायनी है या ज़ात है, ताकि तौहीद की रूह को समझा जा सके। पहले हम कुरान से पूछेंगे कि ए कलाम अल्लाह, तू ही बता कि ये अल्लाह जो जा बजा तेरी ज़ीनत बना हुआ है, इस्म है या मायनी है। इसका जवाब हमें सूरह बनी इसराइल की आयत नंबर 110 में मिला, आयत नंबर 110। और हम आयत पढ़ने से पहले ही सिर्फ इसका अदद यानी 110 देखकर समझ गए कि ये कौन है। इरशाद होता है कि ए रसूल, कह दो कि उसे अल्लाह कहकर पुकारो या रहमान कहकर पुकारो, जिस नाम से भी पुकारो, बस सब अच्छे नाम उसी के हैं। इस आयत ने हमें बताया कि रहमान और दीगर अच्छे नामों की तरह अल्लाह भी इस्म है, ना कि मायनी। इस बात में कोई इबहाम नहीं है, लेकिन हम चाहते हैं कि ये मसला हमेशा के लिए तय हो जाए, इसलिए अब हम इस बात की तौसीक के लिए मासूमीन की तरफ रुजू करते हैं। ये बात अच्छी तरह समझ लीजिए कि जिस शय का भी हम नाम लेते हैं उस शय का तसव्वुर हमारे जहन में ज़रूर होता है। लिहाजा अगर अल्लाह को मायनी समझा गया तो लफ्ज़ अल्लाह ज़बान से अदा करते हुए इसका कोई ना कोई तसव्वुर जहन में ज़रूर पैदा होगा, और यही ऐन शिर्क है, क्योंकि मौला अमीरुल मोमिनीन ने फरमाया है कि तौहीद ये है कि तुम इसको गुमान में भी ना लाओ। तफसीर नूरुस्सक़लैन जिल्द नंबर 3 सफ़ा नंबर 507 पर मौला सादिक ने फरमाया, जो शख्स अल्लाह अल्लाह कह रहा है वो भी उसके इस्म को पुकार रहा है। सूरह बकरा आयत नंबर 210। क्या उन लोगों को इस बात का इंतज़ार है कि उनके पास बादलों के साए में अल्लाह और फरिश्ते आ जाएं और हर बात का फ़ैसला हो जाए और तमाम अमूर की बाज़गश्त अल्लाह की तरफ है। इस आयत की तफसीर में मौला बाकिर फरमाते हैं, वो मौला साहिबुज़्ज़मान नूर के 7 कुबों में नाजिल होंगे, किसी को मालूम ना होगा कि वो किस कुबाए नूर में है, और वो कूफा की पुश्त पर नाजिल होंगे। अल-कतरा मिन बहार जिल्द नंबर 1 सफ़ा नंबर 235 पर हदीस रसूल अल्लाह फरमाते हैं, सूरज की 2 अतराफ हैं, एक तरफ वो है जो अहले आसमान की तरफ है, जिस पर लिखा हुआ है अल्लाह नूर समावात, यानी अल्लाह आसमानों का नूर है, और दूसरी तरफ ज़मीन की तरफ है, इस पर लिखा हुआ है अली नूरुल अरज़ैन, यानी अली ज़मीनों का नूर है। इस हदीस से पता चलता है कि ज़मीनों पर जिसका नाम अली है, आसमानों पर उसका नाम अल्लाह है। अब हम एक और पहलू से इस मसले पर नज़र करते हैं और ग्रामर की रोह से जानने की कोशिश करते हैं कि अल्लाह इस्म है या मायनी। ये असूल है कि ज़मीर हमेशा इस्म के लिए बोला जाता है, मायनी के लिए नहीं। मसलन कहा जाए कि हसन बहुत बहादुर है, अब इसके बाद अगर हसन की दीगर खसूसियात बयान करना मकसूद हो तो लफ्ज़ हसन की तकरार नहीं की जाएगी, बल्कि कहा जाएगा कि वो बहुत सखी है, वो बहुत नेक है, वो ज़मीर है जो हसन यानी इस्म के लिए इस्तेमाल किया गया है। बस ये मालूम हो गया कि जिसके लिए भी ज़मीर का इस्तेमाल किया जाएगा वो इस्म होगा, ना कि मायनी। अरबी में वो वाहिद गायब है के लिए हे या हे पेश और होवा की ज़मीरें इस्तेमाल की जाती हैं।
جب ہم قرآن پر نگاہ کرتے ہیں تو ایسی ضمیروں سے پورا قرآن مزین نظر آتا ہے، اور جگہ جگہ اللہ کے لیے یہ ضمیریں استعمال کی گئی ہیں، جنہیں اگر نقل کیا جائے تو تقریباً پورا قرآن ہی نقل کرنا پڑے گا، اور یہ کوئی ایسی بات ہے نہیں کہ جس کی تردید کی جا سکے۔ جیسا کہ سورہ آل عمران میں هو العزیز الحکیم، جس سے ثابت ہوتا ہے کہ قرآن نے جس اللہ کا تعارف کرایا ہے وہ اسم ہے نہ کہ معنی، اور اسی لیے ائمہ طاہرین نے بار بار فرمایا ہے کہ پورا قرآن ہماری شان میں نازل ہوا ہے۔ اب میں آپ کو لیے چلتی ہوں لفظ ہوا کی طرف۔ یہ لفظ قرآن میں دو طرح استعمال کیا گیا ہے۔ ایک مقام پر اللہ کا تعارف ہوا سے کرایا گیا ہے، اور دوسرے مقام پر ہوا کا تعارف اللہ کے ذریعے کرایا گیا ہے، جس سے ظاہر ہوتا ہے کہ یہ دونوں ایک ہیں۔ سورہ بقرہ میں فرمایا گیا اللہ لا الہ الا ہوا، یہاں اللہ کا تعارف ہوا سے کرایا گیا ہے، یعنی وہ اللہ جس کے سوا کوئی معبود نہیں وہ ہوا ہے۔ سورہ اخلاص میں یہ ترتیب الٹ گئی اور وہاں ارشاد ہوا قل هو اللہ احد، یہاں ہوا کا تعارف اللہ کے ذریعے کرایا گیا ہے، یعنی ہوا وہ اللہ ہے جو احد ہے۔ ہم سمجھ گئے اگر ہم نے اس ہوا کو ڈھونڈ لیا تو یقیناً ہمیں اللہ مل جائے گا، لیکن ہم ڈھونڈنے کہاں جاتے؟ سوچا کہ خود قرآن سے ہی کیوں نہ پوچھ لیں۔ اس پر تعجب نہ کریں، کیونکہ یہ قرآن اگرچہ صامت ہے لیکن مومن سے کلام کرتا ہے۔ ہم اس فکر میں تھے کہ سورہ بقرہ سے آواز آئی وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ، یعنی ہم جس ہوا کو تلاش کر رہے ہیں وہ علی العظیم ہے۔ ہم نے بہت سوچا، بہت دیکھا کہ اولین و آخرین میں شاید کوئی ایسا ہو جس نے علی العظیم ہونے کا دعویٰ کیا ہو، لیکن نہیں، ہر طرف خاموشی تھی، کسی کی جرت نہ ہوئی تھی کہ اتنا بڑا دعویٰ کر سکے۔ پھر اچانک یہ خاموشی ٹوٹی اور ہمیں ایک آواز آئی میں ہوں علی العظیم۔ ہمیں ہمارا گوہر مراد مل گیا، اور گویا زندگی بھر کی ساری آرزوئیں ایک لمحے میں پوری ہو گئیں۔ ہم نے نظریں اٹھا کر دیکھا تو وہ ہمارے مولا علی تھے۔ ہم نے سوچا کہ موقع ملا ہے تو آج اپنے مالک سے ان کا نام ہی پوچھ لیں۔ پھر خیال آیا کہ ایسا نہ ہو کہ اس بارگاہ ذوالجلال میں اسے گستاخی تصور کیا جائے، تو کیوں نہ اللہ کے رسول سے یہ بات پوچھی جائے۔ تب تفسیر نور الثقلین جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 32 پر ہمیں یہ عبارت نظر آئی کہ جب رسول اللہ شب معراج تکبیر اور افتتاح سے فارغ ہوئے تو اللہ نے فرمایا اے محمد، اب تم میرے نام تک پہنچ چکے ہو، لہٰذا میرا نام لو۔ تو رسول اللہ نے فرمایا بسم اللہ الرحمن الرحیم، اور خاموش ہو گئے۔ قربان مولا علی کے اسم مبارک پر تمام کائنات قربان، کیسا پیارا نام ہے میرے مولا کا۔ تمام علی والوں کی خیر ہو، سلامت رہیں، سدا مولا علی کی حب میں خیر و برکت کے حصار میں رہیں۔ وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ alirabexpress.com۔ اس کے علاوہ آپ ہمارے واٹس ایپ نمبر پر بھی ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ سبسکرائب کیجیے ہمارے چینل کو مزید ایسی معلوماتی ویڈیوز کے لیے۔